अस्सलाम वालेकुम। योम मई के हवाले से आर्ट्स कौंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में एक तकरीब हुई जिसमें 36 मुख्तलिफ मज़दूर यूनियन ने हिस्सा लिया और इन यूनियन ने कहा कि इस बार हमने फ़ैसला किया था कि एक प्लेटफॉर्म पर सब मिलजुल कर जद्दोजहद करेंगे और एक बड़ा प्रोग्राम करेंगे, और ये इस बात की गवाही है कि हमारी कोशिश कामयाब रही। आर्ट्स कौंसिल में ये प्रोग्राम इस बात का सबूत है कि मज़दूर सब इकट्ठे हैं और वो एक आवाज़ है। इस मौके पर मुख्तलिफ मुकर्रीन ने इज़हार ख़याल किया और मज़दूरों की अज़मत, क़ुरबानी और इनके हकूक़ के हवाले से गुफ्तगू की। मुकर्रीन ने कहा कि पाकिस्तान में 25,000 तनख़्वाह तो हो गई है, लेकिन इस पर अमल दरामद ना होने के बराबर है। बहुत सी जगह पर 12,000 18,000 भी मिल रहे हैं। ज़रूरत इस बात की है हुकूमत इस पर तवज्जो दे और मज़दूरों के मसाइल को हल करे। हर हुकूमत वादे ज़रूर करती है लेकिन अमल दरामद नहीं होता। इस बार मौजूदा हुकूमत ने आते ही 25,000 मज़दूर की तनख़्वाह पूरे पाकिस्तान में की है। देखना यह है कि अब इस पर किस हद तक अमल होता है और मज़दूर इस बात के मुंतज़िर हैं। आप देख रहे हैं पाक एक्सक्लूसिव टीवी। अभी आपको दिखाते हैं तफसील। मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं लेट पहुँचा हूँ। आखिरी यौम मई होगा जिसमें मैं शरीक हूँगा। बूढ़े हो रहे हैं। लेजिस्लेटिव काउंसिल में इस कानून के बारे में तमाम जो गुंडे बैठे हुए थे वहाँ, जिनमें बड़े जागीरदार और सरमायादार ज़्यादा थे, जिनको अंग्रेज़ों ने अपने पालतू कुत्तों की तरह से पाला था, उन सब की मुखालफत के बावजूद उनका तो ये कहना था कि हर शख्स का हक होना चाहिए यूनियन का, हर शख्स का, जिसमें फौज और पुलिस भी शामिल थी। आखिर में उन्होंने ये मान लिया कि फौज में जो लोग वर्दी पहन के काम करते हैं उनका यूनियन का हक ना हो, लेकिन जो बगैर वर्दी के काम करते हैं उनका भी हक होना चाहिए। और वो कानून बन गया और इस मुल्क में तमाम सरकारी मुलाजमीन की, पुलिस वालों की यूनियन होती थी। अभी मैं एक कमेटी में था, एक प्रोविंशियल कमीशन बना और जो सेफ्टी कमीशन है उसमें ये आईजी वगैरह भी आते थे। तो हमने उनसे पूछा कि आपके जो सिपाही हैं उनके काम की औकात क्या है? तो उन्होंने बताया जी 12, 14, 16 घंटे हो जाते हैं। हमने कहा आप लोगों ने इस मुल्क का कानून पढ़ा है? क्यों वो 12, 14, 16 घंटे काम करते हैं? आप उनको ओवर टाइम देते हैं? तो उन्होंने कही हमारे पास तो ज़राए नहीं है, ओवर टाइम हम नहीं दे सकते। तो एक पुलिस वाले को चौराहे पे छोड़ के आ जाते हैं, उनके पास पूरा दिन पीने का पानी नहीं होता है, उनको कोई ओवर टाइम नहीं मिलता है। जब उनकी यूनियन होती थी जो कायदे आज़म के बनाए हुए कानून के मुताबिक थी, तो उनको ये सारी सहूलतें हासिल थी। अब वो सिवाय इसके कि वो आम शहरी को जूते मारें, उनके जो है वो जेबों से पैसे निकालें, रिश्वत लें, धमकी दे के अपना पैसा लें, कोई और उनके पास हक नहीं है। तो ये हमारे मुल्क का हाल है, जहाँ हमने 1973 का कानून आइन बनाया। उसमें आइन में 17 आर्टिकल जो है उसमें तमाम शहरियों के लिए अंजुमन साजी का हक गारंटी किया गया। लेकिन जैसे मैंने कहा कि 1% से ज़्यादा लोग यूनियंस में मुनज़्ज़म नहीं हैं। तो ये बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त सूरत हाल है। इसका मतलब क्या होता है कि वर्ल्ड बैंक की जो रिपोर्ट का मैं आपको बता रहा था कि 2 साल पहले उन्होंने ये रिपोर्ट निकाली कि पाकिस्तान में 83% घराने ऐसे हैं जो $2 रोज़ाना से कम पे गुजारा करने पे मजबूर हैं। जिसका मतलब ये था कि सिंध में 17,500 रुपये मिनिमम वेज थी, वो 83% लोगों को नहीं मिलती थी। जबकि वो जो मिनिमम वेज थी
وہ جو ضرورت ہونی چاہیے اس سے آدھی تھی. اس پر کام ہوا ہے, بہت کام ہوا ہے جب سے منیمم ویج یہاں پہ مقرر کرنا شروع کی گئی. 1961 میں پہلا قانون بنا تھا. تو جتنی ویج ہونی چاہیے تھی 1969 میں ایک پنجاب یونیورسٹی کے شعبے نے اس پر ریسرچ کی تھی. اس وقت 140 روپے منیمم ویج مقرر ہوئی تھی کراچی کے لیے اور 120 روپے باقی صنعتی شہروں کے لیے. تو اس اسٹڈی نے یہ بتایا کہ اگر بہت بنیادی ضروریات پوری ہونی ہیں لوگوں کی تو 120 اور 140 نہیں 275 روپے ہونی چاہیے منیمم ویج. اس وقت کی بات میں بتا رہا ہوں. اور وہ باقاعدہ ڈاکیومنٹڈ چیزیں کہ کیا بنیادی ضروریات ہیں جو ہر انسان کی پوری ہونی چاہیے. مجھے پتہ نہیں تھا پڑھنے بہرحال بتایا گیا مجھے. تو مجھے کچھ عرصہ پہلے بلکہ بہت عرصہ پہلے ایسا ہوا کہ سڑکوں پہ جو مزدور کام کرتے تھے پوری کی پوری فیملی دن کو کام کرتی تھی اور شام کو وہی فٹ پاتھ پہ سو جاتے تھے. تو ان کی حالت جو تھی وہ قابل دید ہوا کرتی تھی. اس حوالے سے کچھ شعر ہوئے تھے تو وہ میں پیش کر دیتا ہوں. دن سڑک پر کٹا رات فٹ پاتھ پر, دن سڑک پر کٹا رات فٹ پاتھ پر, ایک بھٹکی ہوئی ذات فٹ پاتھ پر. دن سڑک پر کٹا رات فٹ پاتھ پر, ایک بھٹکی ہوئی ذات فٹ پاتھ پر. خواب میں رات میں نے بنایا تھا گھر, خواب میں رات میں نے بنایا تھا گھر, بھول کر اپنی اوقات فٹ پاتھ پر. خواب میں رات میں نے بنایا تھا گھر, بھول کر اپنی اوقات فٹ پاتھ پر. بچ گئی تھی یا نہ وہ بھی خطرے میں ہے, بچ گئی تھی یا نہ وہ بھی خطرے میں ہے, جب سے لے آئے حالات فٹ پاتھ پر. بچ گئی تھی یا نہ وہ بھی خطرے میں ہے, جب سے لے آئے حالات فٹ پاتھ پر. ایک مزدور کچلا گیا کار سے, ایک مزدور کچلا گیا کار سے, سر سڑک پر گرا ہاتھ فٹ پاتھ پر. سر سڑک پر گرا ہاتھ فٹ پاتھ پر. ایک مزدور کچلا گیا کار سے, سر سڑک پر گرا ہاتھ فٹ پاتھ پر. اور تم سے کہتی ہے کچھ اے لے جاؤ حشم, تم سے کہتی ہے کچھ اے لے جاؤ حشم, بھوکے پیٹوں کی بہتات فٹ پاتھ پر. تم سے کہتی ہے کچھ اے لے جاؤ حشم, بھوکے پیٹوں کی بہتات فٹ پاتھ پر. دن سڑک پر گرا, دن سڑک پر کٹا رات فٹ پاتھ پر, ایک بھٹکی ہوئی ذات فٹ پاتھ پر. شکریہ. دوستوں کو یوم میں مبارک. میں لیاقت سائی صاحب کا, ناصر منصور صاحب کا, تمام دوستوں کا, جو تمام منتظمین ہیں ان کا شکر گزار ہوں کہ اس یوم میں کی سیلیبریشن میں مجھے بھی اپنے ساتھ شریک کیا. جس طرح کہ کرامت صاحب نے کہا, یہ یوم میں کا سلسلہ ویسے تو 1886 سے چل رہا ہے, مگر ہم دیکھتے ہیں کہ لیبر موومنٹ کی جو سٹرنگتھ ہے اس میں اتار اور چڑھاؤ اور وہ آتا رہا ہے. آج میں سمجھتا ہوں شاید پچھلے یہ 140 سالوں میں شاید لیبر کی جو طاقت ہے, محنت کشوں کی جو طاقت ہے, اس موومنٹ کی جو طاقت ہے, وہ شاید اپنی کمپلیٹلی ویکسٹ پوائنٹ پہ ہے. اگر آپ مقابلہ کریں صنعت کاروں, سرمایہ داروں کے پاور سے, تو اپنی ویکسٹ پوائنٹ پہ آئی ہوئی ہے. آپ نے دیکھا ہے محنت کشوں کے نام پہ حکومتیں بنی ہیں, نئے نظام آئے ہیں, اور آج یہ وقت ہے کہ ایک مشہور اکانومسٹ ہیں ٹامس پکیٹی, وہ اپنی کتاب میں بتاتے ہیں کہ 1980 سے
لے کے آج تک جو محنت کشوں کی جو ریئل ویج ہے کہ مہنگائی کے ایفیکٹ ہٹا دیں, انفلیشن کے ایفیکٹ ہٹا دیں, تو 1980 سے لے کے, اور یہ دنیا بھر کی کمپیریزن ہے, یہ صرف پاکستان کی نہیں ہے, دنیا بھر میں 1980 سے لے کے آج تک $1 کا $1 کا اضافہ ریئل ویج میں, محنت کشوں کی ریئل ویج میں نہیں ہوا. اس کے برعکس اگر آپ سرمایہ کاروں اور صنعت کاروں کی ویلتھ دیکھیں تو وہ کئی گنا بڑھ چکی ہے. مجھے یاد ہے جب میں کالج میں تھا, اسکول کالج میں, تو اس زمانے میں بل گیٹس جو تھا وہ دنیا کا امیر ترین آدمی ڈکلیئر ہوا تھا. یہ 1995 کی بات ہے. اس وقت اس کی ٹوٹل ویلتھ تھی کوئی $13 ارب. آج جو دنیا کا امیر ترین آدمی ہے وہ ایلون مسک, اس کی ویلتھ ہے, ٹوٹل ویلتھ ہے $250 ارب. تو یعنی 20 گنا ویلتھ میں اضافہ ہوا ہے. اور یہ صرف ٹاپ پہ نہیں ہے, اگر آپ دیکھیں جو اس کی سٹیبل سٹڈیز آتی ہیں تو دنیا بھر میں یہ ہوا ہے کہ جو امیر ہیں وہ امیر تر ہوتے گئے ہیں, کئی گنا ان کی ویلتھ میں اضافہ ہوا ہے, اور جو غریب ہیں, جو نچلے طبقے کے, ان کی ویلتھ میں ڈیٹیوریشن آئی ہے. مگر چونکہ امیر اور امیر ہوتے جا رہے ہیں تو اس کو ہم گروتھ, جی ڈی پی گروتھ کے نام پہ بڑے خوش ہوتے ہیں ہم, مگر خوشی کی بات تب ہوگی جب وہ ویلتھ جو ہے وہ عوام میں دستیاب ہو. اب ہر جگہ ایک خاص طور پہ کیونکہ میرا وکالت سے میرا تعلق ہے, میں دیکھتا ہوں کہ چاہے پولیٹیشنز ہوں یا پارلیمنٹ ہو یا میڈیا ہو اور بالخصوص عدلیہ ہو, تو وہاں آواز جو ہے وہ سرمایہ داروں کی سنی جاتی ہے, محنت کشوں کی آواز کہیں نہیں ہے. ہماری پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ ملک میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے عدالت عظمیٰ میں مقدمہ چل رہا تھا, تو وہاں ججز کو پریشانی بہت یہ لگی ہوئی تھی کہ اس سیاسی انسرٹنٹی کی وجہ سے سٹاک مارکیٹ گر گئی ہے. سٹاک مارکیٹ کا, اور اب پھر جب نئی حکومت آئی سب نے بڑا کہا کہ یہ دیکھیں ہمارے آنے سے سٹاک مارکیٹ چڑھ گئی ہے, سب کو پریشانی سٹاک مارکیٹ کی لگی رہتی ہے. سٹاک مارکیٹ یہ ہے کیا؟ ہماری پوری پاکستان کی جو سٹاک مارکیٹ ہے اس میں 10 لاکھ سے زیادہ انویسٹر نہیں ہے, ٹوٹل 10 لاکھ لوگوں کی انویسٹمنٹ ہے. اور نیچرلی وہ ایسے لوگ ہیں جو ہم آپ تو سوچ بھی نہیں سکتے کہ سٹاک مارکیٹ میں ایک پیسہ بھی لگائیں, ہم وہ رسک لے ہی نہیں سکتے. ہمارے جو پیسے ہیں وہ تو ہماری روز کی ضروریات میں ہی نکل جاتے ہیں. تو کڑوا ہوتا ہے. میں انٹرنیشنل ٹریڈ یونین فیڈریشن صوبہ سندھ کی نمائندگی کرتا ہوں, لیکن ہوں تو مزدور. دل بہت کچھ کرنے کو چاہتا ہے, کر اس لیے نہیں کر سکتا ہوں مزدور. آپ میرا آج پروگرام ہے لیبر کالونی میں, صرف این ٹی ایف کا پروگرام ہے, اور ہم نے بالکل تھوڑے لوگوں کو بلایا کیونکہ رمضان, بولے جی رمضان ہے, باقی کاموں کے لیے رمضان نہیں ہے لیکن یوم مئی کے لیے رمضان بھی ہے. میں ساتھیوں سے یہ عرض کروں گا, یہ ٹوٹے بلند مل ہے, یہ اپنے بچے کو 1 سال کا جب بچہ تھا ان کو نکالا گیا تھا, اور یہ بچے کو اس پہ رکھ کے لے کے جاتے تھے کورٹ میں, اور جب کورٹ کا فیصلہ آیا ان کا بچے کی شادی ہو گئی تھی, وہ جاب کر رہا تھا, وہ دبئی میں تھا, اور وہ فیکٹری بند ہو گئی تھی, مالک مر گئے تھے. تو اس پروگرام ہے کہ آج اسٹیج پہ جو ہے وہ جو ہمارا لیڈر ہے وہ ہمارا سلوگن ہے, ہمارا مقصد ہے, ہماری منزل ہے. بدقسمتی سے ملک میں جو ہے وہ جو پولرائزیشن ہے وہ ٹریڈ یونین کی سطح سے لے کر پولیٹیکل پارٹیز تک تنظیمیں نہیں رہی ہیں, شخصیتیں جو ہے وہ ہماری جو ہے نا وہ ایک عقیدے کی شکل انہوں نے اختیار کر لی. جو آج یوم مئی کے حوالے سے آپ کے سامنے ایک نظم پیش کرنا چاہتے ہیں. آپ سب کی تالیوں میں توقیر چغتائی صاحب. اس ملک میں کیا ہو رہا ہے
मेहनत कशों के हालात कार औकात कार क्या हैं, दुनिया में कैपिटलिज्म का ऑनसलाट क्या है और उसके खिलाफ किस तरीके से की जो इतनी बड़ी तैयार की हुई फील्ड फोर्स है उस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा। तो उसके लिए साईं के 2-4 लाइनें पढ़ूंगी सिंधी में। तो जबलन मथा झूपड़ा झोला कीअं झुलन, जबलन मथा झोपड़ा झोला कीअं झुलन, जिन जो आसरो अल्लाह में से पत्थर मंझ पलन, से सदाई खुश हुजन जिन आस न लाती अल्लाह में। बेशक आज अगर यहाँ 100 लोग हैं तो इंशाल्लाह ये थोड़ा सा जैसे मैडम ने कहा रमज़ान है, तो रमज़ान हमें कोई भी काम करने से, अच्छा काम करने से, कोई अपना हक मांगने से नहीं रोकता। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज रोज़ा जो है 29वां है, हमने 29वां रोज़ा भी रखा हुआ है, मगर एज अ लेबर, एज अ मजदूर, एज अ ज़िम्मेदार शहरी, ज़िम्मेदार पाकिस्तानी, हम 24 घंटे में से 16 घंटे काम करती हैं। कोरोना में किसने 16 घंटे काम किया? हम लोगों ने, लेडी हेल्थ वर्कर प्रोग्राम ने काम किया है। तो जो यहाँ सारी बातें हुई हैं उनको मैं दोहराऊंगी नहीं, मैं ये कहूँगी कि उन सब का निचोड़ इन 2 लाइनों में मैं कहूँगी कि हम वो पत्ते नहीं जो हवाओं से गिर पड़े, हम वो पत्ते नहीं जो हवाओं से गिर पड़े, तूफानों से कह दो अपनी औकात में रहे। ये ना समझे कि मजदूर जो हैं, हमें अगर फाइनेंशियली हम कमज़ोर हैं मगर हम जिस्मानी, जहनी और जो हम वतन की मोहब्बत रखते हैं, जो हम एहसास रखते हैं, वो हमारा जिंदा है। हमें जितना दबाया जाएगा हम उतनी प्रेशर से उठेंगे। ये मैं उन दो लाइनें उन लोगों के लिए पढ़ी है। तो मज़दूरों के लिए थोड़ा सा, जैसे आज यौम मई है और मैं मुबारकबाद देती हूँ। बेशक आज ये 36 यूनियंस जो हैं इनके नाम है और इंशाल्लाह अगले साल जो है ये 36 की 36 यूनियनें अपने जितने हो सकेंगे वो कारकुन एक सड़क पे जमा करेंगे और उसमें मैं वादा करती हूँ मैं इंशाल्लाह 3000 लेडी हेल्थ वर्कर ज़रूर लाऊंगी अगर ज़िंदगी रही तो, वरना मेरी वर्कर आएंगी। तो मैं थोड़ा सा शिकागो के शहीदों को सलाम पेश करती हूँ, हर उस बंदे को सलाम पेश कर। हम सब मजदूर हैं, चाहे वो कितनी बड़ी कुर्सी पे बैठा है वो भी मजदूर है। हम लोगों की अपनी एक सोच है कि हम अपने घर के माँ बाप को साईं साईं कहने के बजाय हम एक गैर मुतवक्का तौर पे एक ऐसे बंदे को इज्जत दे बैठते हैं, उसको साईं साईं कह के उसको सर पे चढ़ा देते हैं, चाहे उसमें कोई सियासतदान है, चाहे उसमें हमारा कोई वडेरा है, चाहे कोई हमारा अमीर है, चाहे कोई चोरों का पाथारीदार है, तो हम उनको वैल्यू देते हैं। हम अगर उनके पास अपने मसले ना लेके जाएं, हम आपस में बैठ के अपने मसले हल करें तो उनको कौन पूछता है? अगर हमें नहीं पूछते तो हम अपना आप को पूछने के लायक हैं, हमें किसी की ज़रूरत नहीं है, मगर ये पहली शुरुआत है। और मैं सलाम पेश करती हूँ उन सब को जिन्होंने इन 36 यूनियंस को इकट्ठा किया है और ये इब्तिदा है। और यही बात मुझे खा जाती है अंदर से कि ये सारे करप्ट लोग, ये सारे गुंडे बदमाश, ये जिनको हम चुन के या जिनको हम इज्जत दे के बड़ी बड़े ओहदों पे, बड़े बड़े कुर्सियों पे बिठाते हैं, वही लोग यकजहत होते हैं, वो एक हो जाते हैं। टीवी पे बैठ के एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं और जब जाओ देखो तो एक थाली के चट्टे बट्टे होते हैं। तो हम क्यों ना मिलके एक दूसरे का साथ दें? हम क्यों नहीं एक हो सकते? हमें भी एक होना चाहिए और इंशाल्लाह हम एक हैं। हमें कभी भी अपनी जदोजहद को कमज़ोर नहीं होने देना। पैसा सब कुछ नहीं है, फाइनेंशियली सपोर्ट सब कुछ नहीं है, हमारा अपना दिल, हमारा अपना जज्बा। जैसे अभी ये दिल पे हाथ रख के हमने मुक्का जो ऊपर उठाया है, तो ये एक बहुत बड़ी निशानी है, ये एक बहुत बड़ा एक ऐसे समझ लें कि जुमला है अगर इसको अपने अपने दिल से सोचा जाए। तो 2-3 लाइनें पढ़ूंगी। कल जो है वो मैंने फेसबुक से चोरी की हैं, याद तो मुझे हो नहीं सकी, मैंने बड़ी कोशिश की कि हाथ पाँव भी बताते हैं कि मजदूर हूँ मैं, हाथ पाँव भी बताते हैं कि मजदूर हूँ मैं, और मलबूस भी कहता है कि मजबूर हूँ मैं।
फख्र करता हूँ कि खाता हूँ फ़कत रिज़्क़ हिलाल, फख्र करता हूँ कि खाता हूँ सिर्फ रिज़्क़ हिलाल, इसी सिफ्त कलंदर पे तो नाज करता हूँ। साल सारा मेरा कट जाता है गुमनामी में, अफसोस साल सारा कट जाता है मेरा गुमनामी में, बस यकम मई को लगता है कि मशहूर बड़ा हूँ मैं। ये इनका डर है कि ये अभी लेबर के बजाय रोबोट बना रहे हैं। हमारे पास डंडा है, मुक्का है, हम उस रोबोट को भी तोड़ेंगे। हम अपना मुस्तकबिल जानते हैं, हमने प्लानिंग की है। आप देखें, हम लेडी हेल्थ वर्कर जिनको ना फील्ड इज्जत देती थी, धक्के दिए जाते थे, हमें कहते थे ये आवारा औरतें हैं, फारिग औरतें हैं। हमारी भी गलती थी कि हमने 94 से लेके 1998 तक हमने अपने आप को नहीं देखा, नहीं सोचा। हमें पता ही नहीं था ये हमारे साथ ज्यादती है, ये हमारे साथ जुल्म है। जब हमने 2008 में सोचा, जब जुल्म की इंतहा हुई, हम लोगों ने सोचा, अल्लाह ताला ने हमें सोच दी, हम इकट्ठे हुए, तो आज जहां हमें 3190 रुपए 6 महीने बाद मिलते थे, ईदें हम रो के करते थे, घर में हमारे जनाजे पड़े होते थे, मगर हमें ड्यूटी करनी होती थी, कोई हमें छुट्टी नहीं थी, इवन डिलीवरी की छुट्टी नहीं थी। आज हम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अपनी यकजहती से, अपने प्लानिंग से, हमने सोचा कि ये जुल्म है, हमने सोचा कि ये हमारा हक नहीं है, हमारा हक तो कुछ और था और है, उसको हमने जब हासिल किया तो आज शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सर्विस स्ट्रक्चर, हमारी सर्विस बुक बनी है। आईडी के थ्रू हर पहली को हम आधे लाख से ऊपर 52,000 उठाते हैं। और कदम बढ़ाए मुशराबाजी, कदम बढ़ाए मुशराबाजी। भुट्टो के दौर में तो उसी में ये तय किया गया था कि हर साल पाकिस्तान में 1 मई को मजदूरों के दिन के तौर पर मनाया जाएगा और उस रोज़ सरकारी तातील होगी। तो ये 1973 का ज़माना था। मैं रोज़नामा मुसावात में काम करती थी और वहाँ बाएं बाजू के बड़े इंटेलेक्चुअल और दूसरे साथी मौजूद थे, तो मुझे अभी तक याद है कि जो और उसके बावजूद फिर कह रहा है कि मैं, मेरा ख्याल है कि अब दोबारा इसलिए आ रहा है कि दोबारा ये आके हम पे लश्कर कशी करेगा, ख़ास तौर पे मीडिया ये तहस नहस कर देगा, मीडिया इदारों को तो बंद कर देगा ये। तो इसके लिए ज़रूरी है हमें, हमारी लेबर साइड होनी चाहिए, अपना लीगल साइड मजबूत होनी चाहिए हमारी। तो सर इसके लिए हम काम करते हैं मिल करके। अपने जो बैरिस्टर साहब थे, वो खातून मोहतरमा थी, और जलबानी भाई, इनको और दूसरे लोगों जो सिंसियर है, मुखलिस हैं, जो हमसे मुखलिस हैं, हम उनके पास जाएँ, उनको अपने केसेस बताएं। मैंने भी बताया ना, 14 महीने से हमारा इम्प्लीमेंटेशन ट्रिब्यूनल का चेयरमैन ही नहीं है। हम मुसलसल जा रहे हैं, हर महीने जाते हैं इस्लामाबाद और रिक्वेस्ट करते हैं। वो एक बबलू है, था पहले वजीर, फवाद चौधरी, उससे भी हमने बहुत रिक्वेस्ट की कि हाँ बातें तो आप बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, मगर अमल करने के लिए आपके पास कुछ नहीं है। अभी 2 दिन पहले हमारी लेबर कॉन्फ्रेंस हुई, जुनैदी साहब ने चेयर की उसको, लईक साहब सेक्रेटरी लेबर थे। तो मैंने उनको बोला, एक मसला हल कर दें आप हमारा, एक मसला, अवान साहब एक मसला हल कर दें, आप इदारों में लेबर इंस्पेक्टर का तैनात कर दें। जितने इदारे हैं ना, मतलब अगर मेरा मीडिया से ताल्लुक़ है, मीडिया में आप लेबर इंस्पेक्टर तैनात कर दो, जो हमारे बराबर में आके बैठे, हमारे एडिटर के बराबर में आके बैठे, चीफ रिपोर्टर के बराबर में आके बैठे और मुख्तलिफ इदारों में चक्कर लगाए, तो वो देखे वहाँ के हालात कार क्या है। तो लईक साहब ने सर आपके सामने जवाब दिया उन्होंने कि यार ये तो बड़ा मुश्किल काम है। मैंने फिर रिक्वेस्ट की, मैंने भाई इसको अगर आप ये कर दें, लेबर इंस्पेक्टर तैनात हो जाए, आप यकीन करें हमारे आधे से ज़्यादा मसले हल हो जाएंगे। बहरहाल बातें बहुत सारी थी कहने की, मगर ये भी खाली कुर्सियों से तो बात नहीं हो सकती सर। आइंदा जो है ना सर, इसको ज़रा पाबंद करें, जो पहले तकरीर करें उसको बिठा के रखें, जाने मत दें। उर्दू वर्ड मुझे नहीं आ रहा, बावर कराने में कामयाब हो गए हैं, या उनको एहसास दिलाने में कामयाब हो गए हैं कि मजदूर तबका अब मुत्तहिद हो गया है, और उसकी आज ये पहली मिसाल थी, और आइंदा जो है वो इससे बेहतर जो है वो हम सूरत हाल में होंगे और करेंगे उसको। शिकागो के तमाम शहदा को सलाम, और जो मेहनत, जो अपनी ज़िंदगियों की परवाह ना करते हुए इस सोसाइटी में जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं, उन सबको जो है मैं सुर्ख सलाम पेश करती हूँ।
بات مختصر کرنی ہے تو میرے خیال سے میں بات کرنا شروع کروں گی تو زیادہ ہی لمبی ہو جائے گی. سمپل میں یہ جو ڈیمانڈ ہے میرے خیال سے میں وہی رکھ لیتی ہوں, کیونکہ یہاں دیکھیں کہ بہت سارے لوگوں نے بات یہاں پہ جو کی ہے, کچھ لوگوں نے مایوسی کی بات کی ہے, لیکن ہم مایوس نہیں ہیں, باوجود اس کے کہ ہمارے سینئرز نے کچھ کام نہیں کیا, یا تھوڑا بہت بھی کیا تو اس میں جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکے. لیکن تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں پاکستان کی پچھلے 10 سال کی, کہ جتنی کامیاب تحریکیں پاکستان کے اندر عورتوں کی ہے وہ کسی کی نہیں, جس کا ذکر کرامت صاحب نے کیا, چاہے وہ لیڈی ہیلتھ ورکرز تھیں, چاہے وہ ہوم بیس ورکرز تھیں, ساری عورتیں تھیں, اور اس کے آج کے پروگرام میں بھی ساری خواتین سب سے پہلے موجود تھیں. تو میرے خیال سے ہم دوسروں کو بلیم کرنے کے بجائے خود اپنا گریبان دیکھیں, خود پہلے اپنی تنقید سیلف کرٹیک ہم کو کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کتنے کہاں کھڑے ہیں اور ہمارے کتنے لوگ یہاں موجود ہیں, تب جا کے چیزیں جو ہے وہ بہتر ہوگی. اور جو لوگ محنت کرتے ہیں یا جو لوگ جو ہے کام کرتے ہیں ان کو جو ہے ان کی حوصلہ افزائی کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. ہلو, مسئلہ ہمارے ساتھ اب یہ ہے کہ آپ نے یہ جو پچھلے 2 سالوں میں آپ نے دیکھا ہے کہ جو 2 سالوں میں کیا, بلکہ میں پوری اگر ہسٹری کی بھی بات کروں 1886 سے لے کر اب تک کی بات کریں, جو ایک چیز کامن ہے یہاں پر ہمارے لیے اب تک جو کامن ہے کہ جو انسانی محنت ہے اس کی قدر آج بھی نہیں ہوئی ہے. اور جو کچھ ہم پیدا کرتے ہیں, جو کچھ دولت یہاں پر ہے, اس میں سوائے ہماری اجرت کے اور کوئی حصہ نہیں ہے. تو مزدور کو میرے خیال سے سب سے پہلے یہ سمجھنا ہوگا کہ ایک خام مال کو جس طریقے سے وہ جس کی قیمت لگتی ہے اس چیز میں تبدیل کرتا ہے تو اس کا کتنا پاور ہے اس کے اندر, اس کی کتنی محنت شامل ہے کہ جس کا اجر آج تک اس کو نہیں ملا. جس دن یہ بات ہم کو سمجھ میں آ گئی, قدر زائد سمجھ میں آ گیا, تو میں سمجھتی ہوں کہ شاید اس دن جو ہے وہ ہم حقیقی بنیاد پہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ لوگوں میں شعور آ چکا ہے اور لوگ جو ہے اس جدوجہد کو آگے بڑھا رہے ہیں اور وہ کر رہے ہیں. عمران خان کی حکومت میں جو کچھ اب ہو رہا ہے, جو ورکنگ کلاس کے لوگ, جو مڈل کلاس کے خاص طور پہ لوگ ہیں, کہ کس طرح سے بدتمیزی جو کامن ہو گئی ہے, تو کہیں نہ کہیں اب ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو ہمارے جیسے اساتذہ, جو لیفٹ کے یا ترقی پسند سوچ رکھنے والے اساتذہ ہیں, وہ کیا تیاری کر رہے ہیں ہمارے اسکولوں میں, کالجوں میں, پڑھانے والے اداروں میں. ٹریڈ یونین کیا تیاری کر رہے ہیں ہم لوگ, مطلب پہلے جتنے ٹریڈ یونینسٹ تھے وہ سارے ترقی پسند تھے, لیکن اب جتنے ٹریڈ یونین لیڈر مجھے نظر آتے ہیں وہ تو بس ان کو چھوڑ دیں, ان کی کیا بات کی جائے. تو اگر جب ہم اپنے ذہن کو نہیں کھولیں گے, چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے, سمجھنے کی کوشش نہیں کریں گے, میرا نہیں خیال کہ ہم اس طریقے سے تیزی سے آگے بڑھ سکتے ہیں. تو بنیادی, بس میں میرا خیال سے مختصر ہی کر دیتی ہوں بات کو, بنیادی جو چیز ہے کہ جس پہ ہمیں اب بات کرنے کی ضرورت ہے, اور جس طرح سے ریلوے ورکرز نے کہا کہ وہ جدوجہد میں جا رہے ہیں, بالکل عید کے بعد ہم بھی جو ہے وہ سڑکوں پہ آپ کو نظر آئیں گے اور کامن ایشوز پہ ہم بات کریں گے. اور سب سے کامن ایشو ہمارا مزدور طبقے کا ایک یہ ہے کہ جتنے لون پاکستانی گورنمنٹ نے لیے ہیں بغیر بتائے ہمیں, وہ اعلان کریں کہ ان سارے لون کو ہم مؤخر کریں گے,